बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। अन मअक़ल इब्न यसार रज़ियल्लाहु अन्हु अनिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल मन क़ाल हीना युस्बिहु सलास मर्रात अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम फ़क़रअ सलास आयात मिन आखिर सूरतिल हश्र वक्कलल्लाहु बिही सबईन अल्फ मलकिन युसल्लून अलैहि हत्ता युमसिया व इम्मात फी ज़ालिकल यौम मात शहीदन व मन क़ालहा हीना युमसी कान बितिल्कल मंज़िला। अन मअक़ल इब्न यसार रज़ियल्लाहु अन्हु अनिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल मन क़ाल हीना युस्बिहु सलास मर्रात अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम फ़क़रअ सलास आयात मिन आखिर सूरतिल हश्र वक्कलल्लाहु बिही सबईन अल्फ मलकिन युसल्लून अलैहि हत्ता युमसिया व इम्मात फी ज़ालिकल यौम मात शहीदन व मन क़ालहा हीना युमसी कान बितिल्कल मंज़िला। अन मअक़ल इब्न यसार रज़ियल्लाहु अन्हु अनिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल मन क़ाल हीना युस्बिहु सलास मर्रात अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम फ़क़रअ सलास आयात मिन आखिर सूरतिल हश्र वक्कलल्लाहु बिही सबईन अल्फ मलकिन युसल्लून अलैहि हत्ता युमसिया व इम्मात फी ज़ालिकल यौम मात शहीदन व मन क़ालहा हीना युमसी कान बितिल्कल मंज़िला। अन मअक़ल इब्न यसार रज़ियल्लाहु अन्हु अनिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल मन क़ाल हीना युस्बिहु सलास मर्रात अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम फ़क़रअ सलास आयात मिन आखिर सूरतिल हश्र वक्कलल्लाहु बिही सबईन अल्फ मलकिन युसल्लून अलैहि हत्ता युमसिया व इम्मात फी ज़ालिकल यौम मात शहीदन व मन क़ालहा हीना युमसी कान बितिल्कल मंज़िला। अन मअक़ल इब्न यसार रज़ियल्लाहु अन्हु अनिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल मन क़ाल हीना युस्बिहु सलास मर्रात अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम फ़क़रअ सलास आयात मिन आखिर सूरतिल हश्र वक्कलल्लाहु बिही सबईन अल्फ मलकिन युसल्लून अलैहि हत्ता युमसिया व इम्मात फी ज़ालिकल यौम मात शहीदन व मन क़ालहा हीना युमसी कान बितिल्कल मंज़िला।
عن معقل بن يسار رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال حين يصبح 3 مرات: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، فقرأ 3 آيات من آخر سورة الحشر، وكل الله به 70,000 ملك يصلون عليه حتى يمسي، وإن مات في ذلك اليوم مات شهيدا، ومن قالها حين يمسي كان بتلك المنزلة. عن معقل بن يسار رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال حين يصبح 3 مرات: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، فقرأ 3 آيات من آخر سورة الحشر، وكل الله به 70,000 ملك يصلون عليه حتى يمسي، وإن مات في ذلك اليوم مات شهيدا، ومن قالها حين يمسي كان بتلك المنزلة. عن معقل بن يسار رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال حين يصبح 3 مرات: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، فقرأ 3 آيات من آخر سورة الحشر، وكل الله به 70,000 ملك يصلون عليه حتى يمسي، وإن مات في ذلك اليوم مات شهيدا، ومن قالها حين يمسي كان بتلك المنزلة. عن معقل بن يسار رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال حين يصبح 3 مرات: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، فقرأ 3 آيات من آخر سورة الحشر، وكل الله به 70,000 ملك يصلون عليه حتى يمسي، وإن مات في ذلك اليوم مات شهيدا، ومن قالها حين يمسي كان بتلك المنزلة.